अस्सलाम वालेकुम सामीन व नाज़रीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद पर रूह को भी सजाइए। मोहतरम नाजरीन, इसमें कोई शक नहीं कि ईद के दिन गुस्ल करना, नए या धुले हुए उम्दा कपड़े पहनना और इत्र लगाना मुस्तहिब है। ये मुस्तहबात हमारे ज़ाहिरी बदन की सफाई और जीनत से मुतल्लिक हैं, लेकिन हमारे उन साफ उजले और नए कपड़ों और नहाए हुए और खुशबू मले हुए जिस्म के साथ साथ हमारी रूह भी हम पर हमारे माँ बाप से भी ज़्यादा मेहरबान खुदाए रहमान अज़वा जल की मोहब्बत व अतायात और उम्मत के गमख्वार दो जहाँ के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उल्फत व सुन्नत से खूब सजी हुई होनी चाहिए। हज़रत सईदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ईद। हज़रत इलामा मौलाना अब्दुल मुस्तफ़ा आज़मी रहमतुल्लाह कवी फरमाते हैं, ईद के दिन चंद हाजरात मकाने आलीशान पर हाजिर हुए तो क्या देखा कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत सईदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दरवाज़ा बंद करके ज़ारो कतार रो रहे हैं। लोगों ने हैरान होकर अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आज तो ईद है जो कि खुशी मनाने का दिन है, खुशी की जगह ये रोना कैसा? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आंसू पोंछते हुए फरमाया, हाजा यौमुल ईदी व हाजा यौमुल वईद, यानी ये ईद का दिन भी है और वईद का दिन भी। जिसके नमाजो रोजे मकबूल हो गए बिलाशुबा उसके लिए आज ईद का दिन है, लेकिन जिसके नमाजो रोजे रद्द करके उसके मुंह पर मार दिए गए उसके लिए तो आज वईद का दिन है। मजीद इंकसारन फरमाया, और मैं तो इस खौफ से रो रहा हूँ कि मुझे ये मालूम नहीं कि मैं मकबूल हुआ हूँ या रद्द कर दिया गया हूँ। अल्लाह पाक की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। शहजादे की ईद। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सईदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक मरतबा ईद के दिन अपने शहजादे को पुरानी कमीज़ पहने हुए देखा तो रो पड़े। बेटे ने अर्ज़ की, प्यारे अब्बा जान क्यों रो रहे हैं? फरमाया, मेरे लाल, मुझे अंदेशा है कि आज ईद के दिन जब लड़के तुम्हें इस पुरानी कमीज़ में देखें तो कहीं तुम्हारा दिल न टूट जाए। बेटे ने जवाबन अर्ज़ किया, दिल तो उसका टूटे जो रज़ाए इलाही अज़्ज़ व जल के काम में नाकाम रहा, इसने माँ या बाप की नाफरमानी की हो। मुझे उम्मीद है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रजामंदी के तुफैल अल्लाह अज़्ज़ व जल भी मुझसे राज़ी हो जाएगा। ये सुनकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने शहजादे को गले लगाया और उसके लिए दुआ फरमाई। शहजादियों की ईद। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सईदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की खिदमत में ईद से एक दिन कबल आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शहजादियाँ हाजिर हुईं और बोलीं, अबू जान, ईद के दिन हम कौन से कपड़े पहनेंगी? फरमाया, यही कपड़े जो तुमने पहन रखे हैं, इन्हें धो लो, कल पहन लेना। नहीं अबू जान, हमें नए कपड़े बनवा दीजिए, बच्चियों ने जिद करते हुए कहा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, मेरी बच्चियों, ईद का दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करने और उसका शुक्र बजा लाने का दिन है, नए कपड़े पहनना ज़रूरी तो नहीं। अबू जान, आपका फरमाना बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन हमारी सहेलियां हमें ताने देंगी कि तुम अमीरुल मोमिनीन की लड़कियां हो और ईद के रोज़ वही पुराने कपड़े पहन रखे हैं। ये कहते हुए बच्चियों की आंखों में आंसू भर आए। बच्चियों की बातें सुनकर अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दिल भी पसीज गया। खाजिन यानी वजीर मालियात को बुलाकर फरमाया, मुझे मेरी एक माह की तनख्वाह पेशगी ला दो। खाजिन ने अर्ज की, हजूर, क्या आपको यकीन है कि आप एक माह तक जिंदा रहेंगे? फरमाया, जज़ाकल्लाह, बेशक तुमने सही और उम्दा बात कही। खाजिन चला गया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बच्चियों से फरमाया, प्यारी बेटियों, अल्लाह और रसूल अज़्ज़ जल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रज़ा पर अपनी ख्वाहिशात कुर्बान कर दो। एक सखी की ईद। सैयदना अब्दुल रहमान बिन उमर औज़ाई रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बयान करते हैं कि ईद उल फितर की शब दरवाजे पर दस्तक हुई। देखा तो मेरा हमसाया खड़ा था। मैंने पूछा, कहो भाई, कैसे आना हुआ? उसने कहा, कल ईद है, लेकिन खर्च के लिए कुछ नहीं। अगर आप कुछ अनायत फरमा दें तो इज्जत के साथ हम ईद का दिन गुजार लेंगे। मैंने अपनी बीवी से कहा, हमारा फला पड़ोसी आया है, उसके पास ईद के लिए एक पैसा तक नहीं। अगर तुम्हारी राय हो तो जो 25 दिरहम हमने ईद के लिए रख छोड़े हैं उसको पेश कर दें, हमें अल्लाह ताला और दे देगा। नेक बीवी ने कहा, बहुत अच्छा। चुनाचा मैंने वो सब दिरहम अपने हमसाये के हवाले कर दिए। वो दुआएं देता हुआ चला गया। थोड़ी देर के बाद फिर किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मैंने जो ही दरवाज़ा खोला, एक आदमी आगे बढ़कर मेरे कदमों पर गिर पड़ा और रो रो कर कहने लगा, मैं आपके वालिद का भागा हुआ गुलाम हूँ। मुझे अपनी हरकत पर बहुत नदामत लाहिक हुई तो हाजिर हो गया हूँ। ये 25 दीनार मेरी कमाई के हैं, आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, कबूल फरमा लीजिए। आप मेरे आका हैं और मैं आपका गुलाम। मैंने वो दिनार ले लिए और गुलाम को आज़ाद कर दिया। फिर मैंने अपनी बीवी से कहा, खुदा अज़्ज़ व जल की शान देखो, उसने हमें दिरहम के बदले दिनार अता फरमाए।
پہلے درہم چاندی کے اور دینار سونے کے ہوتے تھے۔ صدقہ فطر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پارہ 30 سورۃ العلیٰ کی آیت نمبر 14 تا 15 میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز الایمان: بے شک مراد کو پہنچا جو ستھرا ہوا اور اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھی۔ صدور الافاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیب الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ الہادی خزائن العرفان میں اس آیت کریمہ کے تحت لکھتے ہیں، اس آیت کی تفسیر میں یہ کہا گیا ہے کہ تزکی سے مراد صدقہ فطر دینا اور رب کا نام لینے سے عیدگاہ کے راستے میں تکبیریں کہنا، اور نماز سے نماز عید مراد ہے۔ صدقہ فطر واجب ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو حکم دیا کہ جا کر مکہ معظمہ کے گلی کوچوں میں اعلان کر دو، صدقہ فطر واجب ہے۔ صدقہ فطر لغو باتوں کا کفارہ ہے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مدنی سرکار غریبوں کے غم خوار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ فطر مقرر فرمایا تاکہ فضول اور بیہودہ کلام سے روزوں کی طہارت یعنی صفائی ہو جائے، نیز مساکین کی خورش یعنی خوراک بھی ہو جائے۔ روزہ معلق رہتا ہے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سرکار نامدار مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب تک صدقہ فطر ادا نہیں کیا جاتا بندے کا روزہ زمین و آسمان کے درمیان معلق یعنی لٹکا ہوا رہتا ہے۔ قبر میں 1000 انوار داخل ہوں۔ منقول ہے کہ جو شخص عید کے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے اور فوت شدہ مسلمانوں کی ارواح کو اس کا ایصال ثواب کرے تو ہر مسلمان کی قبر میں 1000 انوار داخل ہوتے ہیں، اور جب وہ پڑھنے والا خود مرے گا اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں بھی 1000 انوار داخل فرمائے گا۔ نماز عید سے قبل کی ایک سنت۔ محترم ناظرین، اب ان باتوں کا بیان کیا جاتا ہے جو عیدین یعنی عید الفطر اور بقر عید دونوں میں سنت ہیں۔ چنانچہ حضرت سیدنا بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ تاجدار رسالت، شہنشاہ نبوت، پیکر جود و سخاوت، سراپہ رحمت، محبوب رب العزت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم عید الفطر کے دن کچھ کھا کر نماز کے لیے تشریف لے جاتے تھے، اور عید الاضحیٰ کے روز اس وقت تک نہیں کھاتے تھے جب تک نماز سے فارغ نہ ہو جاتے۔ اور بخاری کی روایت حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ عید الفطر کے دن نماز عید کے لیے تشریف نہ لے جاتے جب تک چند کھجوریں نہ تناول فرما لیتے اور وہ طاق ہوتی۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت، شفیع امت، شہنشاہ نبوت، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم عید کو یعنی نماز عید کے لیے ایک راستے سے تشریف لے جاتے اور دوسرے راستے سے واپس تشریف لاتے۔ عید کے دن یہ 20 امور مستحب ہیں۔ نمبر 1، حجامت بنوانا، مگر زلفیں بنوائیے نہ کہ انگریزی بال۔ نمبر 2، ناخن ترشوانا۔ نمبر 3، غسل کرنا۔ نمبر 4، مسواک کرنا، یہ اس کے علاوہ ہے جو وضو میں کی جاتی ہے۔ نمبر 5، اچھے کپڑے پہننا، نئے ہوں تو ٹھیک ورنہ دھلے ہوئے۔ نمبر 6، خوشبو لگانا۔ نمبر 7، انگوٹھی پہننا۔ نمبر 8، نماز فجر مسجد محلہ میں پڑھنا۔ نمبر 9، عید الفطر کی نماز کو جانے سے پہلے چند کھجوریں کھا لینا۔ 3، 5، 7 یا کم و بیش مگر طاق ہوں۔ کھجوریں نہ ہوں تو کوئی میٹھی چیز کھائیے۔ اگر نماز سے پہلے کچھ بھی نہ کھایا تو گناہ نہ ہوا، مگر عشاء تک نہ کھایا تو عتاب یعنی ملامت کیا جائے گا۔ نمبر 10، نماز عید عیدگاہ میں ادا کرنا۔ نمبر 11، عیدگاہ پیدل چلنا۔ نمبر 12، سواری پر بھی جانے میں حرج نہیں، مگر جس کو پیدل جانے پر قدرت ہو اس کے لیے پیدل جانا افضل ہے، اور واپسی پر سواری پر آنے میں حرج نہیں۔ نمبر 13، نماز عید کے لیے عیدگاہ جلد چلے جانا اور ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے واپس آنا۔ نمبر 14، عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا۔ نمبر 15، خوشی ظاہر کرنا۔ نمبر 16، کثرت سے صدقہ دینا۔ نمبر 17، عیدگاہ کو اطمینان و وقار اور نیچی نگاہ کیے جانا۔ نمبر 18، آپس میں مبارکباد دینا۔ نمبر 19، بعد نماز عید مصافحہ یعنی ہاتھ ملانا اور معانقہ یعنی گلے ملنا، جیسا کہ عموماً مسلمانوں میں رائج ہے، بہتر ہے کہ اس میں اظہار مسرت بھی ہو۔ نمبر 20، عید الفطر کی نماز کے لیے جاتے ہوئے راستے میں آہستہ سے تکبیر کہیے۔ جزاک اللہ خیراً کثیراً۔